द गार्जियन ने लिखा कि नेतन्याहू एम्स टू ट्रैप वेस्ट इनटू वॉर अक्रॉस मिडल ईस्ट। सीएनएन की रिपोर्ट में टाइटल था रिस्ट्रेंट और रेट्रिब्यूशन, इजराइल फेसेस डायलेमा इन इट्स रिस्पॉन्स टू ईरान्स अटैक। वॉशिंगटन पोस्ट ने कहा कि जी नो वन कैन डिनाई दैट द इमेज ऑफ हंड्रेड्स ऑफ प्रोजेक्टाइल्स लॉन्च इनटू द एयर was an impressive and terrifying sight. Al Jazeera ने कहा सॉरी बट ईरान इज नॉट द अग्रेसर हेयर। अब ये बड़ा मिक्स सा रिस्पॉन्स आया, मगर जनरली किसी ने आउटराइटली ईरान को एग्रेसर डिक्लेयर नहीं किया और साथ साथ वेस्टर्न मीडिया आउटलेट्स ने उसको रिटेलिएशन भी नहीं कहा। आज हम एक इंतहाई अहम टॉपिक पे बातचीत करेंगे और आपको एक बहुत डिस्पैशनेट सा एनालिसिस देंगे, और वो है ईरान और इजराइल का कॉन्फ्लिक्ट। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हाल ही में 1 अप्रैल को इजराइल ने एक स्ट्राइक की ईरानी एम्बेसी पे इन डमास्कस, जिसके नतीजे में ईरान के IRGC के 2 जनरल्स और 5 ऑफिसर्स शहीद हुए। उसके बाद ईरान ने बगैर किसी डाउट के ये कहा कि इसकी कॉन्सिक्वेंसेस होंगे और रिटेलिएशन होगी, बट ईरान ने 12 दिन लिए और 13 अप्रैल को फिर उन्होंने एक मैसिव स्ट्राइक की ऑन इजराइल। मैसिव इस लिहाज से कि नंबर्स अगर देखे जाएं तो उसमें तकरीबन 170 ड्रोन्स, 30 क्रूज मिसाइल्स एंड 120 बैलिस्टिक मिसाइल्स, सो समथिंग ओवर 300 वो उन्होंने लॉन्च किए ऑन इजराइल, जिसके बारे में इजराइल ने कहा कि ऑलमोस्ट 100% उन्होंने इंटरसेप्ट कर लिए अपने मिसाइल डिफेंस से। इस मिसाइल डिफेंस में यूनाइटेड स्टेट्स और UK भी पेश थे, और ये भी रिपोर्ट्स हैं कि सऊदी अरेबिया और जॉर्डन की एयर स्पेस में सऊदी अरेबिया और जॉर्डन की तरफ से भी उन मिसाइल्स के ख़िलाफ़ एंटी मिसाइल डिफेंस एक्टिवेट हुआ और कुछ उन्होंने भी गिराए। मगर एक चीज़ इसमें खातिर खा जो सामने आ रही है वो ये कि ये ईरान का बड़ा मेजर्ड स्ट्रेटजिक रिस्पांस था, जहाँ पे उन्होंने अपनी विल शो की कि रिटेलिएट वो कर सकते हैं। साथ साथ रिपोर्टेडली वॉर हेड्स इस किस्म के लीथल नहीं थे इन ड्रोन्स पे और मिसाइल से, जिससे कोई ज़्यादा नुकसान होता। ईरान ने अपने दोस्त ममालिक से मशवरा भी किया था और पॉसिबली ये सारी बातचीत इसराइल तक पहुँची, तो इसराइल हैड sufficient time to prepare against it. प्लस जब ये ड्रोन स्ट्राइक्स और मिसाइल स्ट्राइक्स शुरू हुई तो उसमें 4 से 5 घंटे लगे उन ड्रोन्स को इजरायली टेरिटरी तक पहुंचते हुए या इजरायली एयर स्पेस तक पहुंचते हुए, तो वो भी एक सफिशिएंट टाइम था इजराइल के लिए कि वो अपने सेफ गार्ड्स ले सकें, अपने सिविलियंस को प्रोटेक्टेड शेल्टर्स में ले जा सकें। मगर उसकी जो वीडियो फुटेज है वो एक मैसिव स्ट्राइक की एक शक्ल दिखा रही है। अब मैं यहाँ पर कुछ प्रोमिनेंट जो वेस्टर्न न्यूज़ आउटलेट्स हैं उनकी हेडलाइंस आपके सामने रखता हूँ। द गार्जियन ने लिखा कि नेतन्याहू एम्स टू ट्रैप वेस्ट इनटू वॉर अक्रॉस मिडल ईस्ट। CNN की रिपोर्ट में टाइटल था रिस्ट्रेंट और रेट्रिब्यूशन, इजराइल फेसेस डायलेमा इन इट्स रिस्पॉन्स टू ईरान्स अटैक। वॉशिंगटन पोस्ट ने कहा कि जी नो वन कैन डिनाई दैट द इमेज ऑफ हंड्रेड्स ऑफ प्रोजेक्टाइल्स लॉन्च इनटू द एयर वाज एन इम्प्रेसिव एंड टेरिफाइंग साइट। अल जजीरा ने कहा सॉरी बट ईरान इज नॉट द अग्रेसर हेयर। अब ये बड़ा मिक्स सा रिस्पॉन्स आया, मगर जनरली किसी ने आउटराइटली ईरान को एग्रेसर डिक्लेयर नहीं किया और साथ साथ वेस्टर्न मीडिया आउटलेट्स ने उसको रिटेलिएशन भी नहीं कहा। अब ये ईरान के लिए डिप्लोमेटिक विक्ट्री थी कि इतना आउटराइटली ईरान को कंडेम नहीं किया, और पूरा वेस्टर्न मीडिया है और वेस्टर्न स्टेट्स हैं, उन्होंने इजराइल की सपोर्ट के ऊपर तो बहुत कुछ कहा, मगर ईरान के ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा सख्त अल्फाज का इस्तेमाल नहीं किया। अब फॉर एग्ज़ाम्पल प्रेसिडेंट जो बाइडन, द प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स, उन्होंने जो बातचीत की उसका एक ख़ास जुमला मैं आपके सामने रखता हूँ कि our commitment to Israel's security against threats from Iran and its proxies is ironclad.
اب انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ایران کی ریٹیلیٹری اٹیک کے خلاف جو بھی ایکشن ہوگا اس میں شامل ہوں گے. انہوں نے اپنی سپورٹ جو ہے اس کا اظہار بہت اسٹرانگلی کیا. اس کے بعد جو سیکرٹری ڈیفنس ہیں ریٹائرڈ جنرل لائیڈ آسٹن، انہوں نے جو بات چیت کی وہ کافی انٹرسٹنگ ہے، اور انہوں نے ملیٹریلی اس چیز کو پورا ڈسکس کیا. اور رپورٹڈلی ایک جگہ انہوں نے کہا تھا کہ دیٹس انف، دیٹ مینس کہ ایران کی طرف ان کا یہ تھا کہ مزید اس سے زیادہ اور کوئی کارروائی ایران نہ کرے. جو امریکن سیکرٹری آف اسٹیٹ ہیں اینتھنی بلنکن، انہوں نے کہا کہ while we do not seek escalation we will continue to support Israel's defense. اب یہ بھی ایک بہت معنی خیز لائن ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس کی طرف سے ان کے پریزیڈنٹ، سیکرٹری ڈیفنس اور سیکرٹری آف اسٹیٹ کی جو اسٹیٹمنٹس آئی ہیں اس میں نہیں لگتا کہ وہ کوئی ایسکیلیشن چاہتے ہیں یا وہ آؤٹ رائٹلی اسرائیل کی سپورٹ میں ایران پہ کوئی کائنیٹک مینز کا استعمال کرنا چاہیں گے. جو پریزیڈنٹ پیوٹن ہیں رشیا کے، انہوں نے کہا کہ ہی کالڈ فار ریسٹرینٹ ایز اسرائیل ویز اٹس رسپانس. اور جو چائنیز فارن منسٹر ہیں ان کے ریمارکس تھے دیٹ دی کوآپریشن ول لاسٹ ایون آفٹر دیئر اٹیکس آن اسرائیل. سو چائنیز فارن منسٹر کی جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ سپورٹو تھی ٹورڈس ایران، مگر باقی جتنے ویسٹرن لیڈرز کی آئی ہیں اسٹیٹمنٹس دے ور آل سپورٹنگ اسرائیل. برٹش پرائم منسٹر نے بھی یہی کہا کہ the UK will continue to stand up for Israel's security of all our regional partners including Jordan and Iraq. اب وہ جارڈن اور عراق کا نام کیوں لے رہے ہیں؟ کیونکہ اگر آپ جغرافی دیکھیں تو ایران اور اسرائیل کے درمیان جارڈن اور عراق دونوں ممالک موجود ہیں. یونائٹڈ اسٹیٹس کے سیکرٹری جنرل کا ایک بہت میجر سا رسپانس آیا جس میں انہوں نے کہا کہ I call for an immediate cessation of these hostilities. یونائٹڈ اسٹیٹس اور اسرائیل UN سیکورٹی کاؤنسل میں گئے، مگر وہاں پر انہوں نے جو بات چیت کی اس کے نتیجے میں کوئی ایران کے خلاف کنڈمنیشن کا ایک تو انہوں نے ریزولوشن پیش نہیں کیا، اور نہ ہی اس UN سیکورٹی کاؤنسل کی میٹنگ کے بعد کوئی اس قسم کا ریزولوشن یا کوئی اسٹیٹمنٹ سامنے آئی. حالانکہ رپورٹس یہ ہیں کہ US is laying in to impose further sanctions on ایران. اب یہ تمام صورتحال جو ہے اس وقت جو ذرائع ابلاغ ہیں اس کے تھرو ہمارے تک پہنچ رہی ہے، مگر ان سب چیزوں کو اپنے سامنے رکھتے ہوئے ہم آج آپ کو 3 کویسچنس کے جواب دینے کی کوشش کریں گے. پہلا کویسچن یہ ہے کہ اس کانفلکٹ کا جو ایران اور اسرائیل کے درمیان شروع ہوا ہے اس کا کانٹیکسٹ کیا ہے، اس کی لارجر پکچر کیا ہے. یہ ایک دم سے تو ایرپٹ نہیں ہوا، تو اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے. وہ کانٹیکسٹ میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کو تھوڑا سا کلیریفائی کر سکوں. دوسرا ہم آپ کو جواب دیں گے کہ اس کانفلکٹ کا امپیکٹ کیا آ رہا ہے، اور لاسٹلی ہم ایک اور سوال کا آپ کو جواب دیں گے کہ اس کانفلکٹ سے کون لوگ لوز کریں گے اور کون سے ممالک یا سیگمنٹس آف اکانومیز گین کریں گے. سو یہ آج ہمارے ویڈیو کا بیسس ہے. پہلی چیز جو میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اگر ہم US withdrawal فرام افغانستان جو کہ 15 اگست 2021 میں ہوا تھا، اس کو اگر ہم سینٹر پہ رکھیں تو ہم ایک زمانہ دیکھیں گے اس سے تقریباً 20 سال پہلے سے شروع ہوا 9/11 2001 میں. اس سے ہم آئیں گے US withdrawal فرام افغانستان 15 اگست 2021 اور دیکھیں گے کہ مین چیزیں کیا ہوئی تھیں دنیا میں، اور اس کے بعد ہم بتائیں گے کہ 2021 اگست کے بعد سے لے کے ابھی تک جو کانفلکٹ سینیریوز ہیں مڈل ایسٹ میں یا گلوبلی اس میں کیا کیا ہوا. تو اگر ہم شروع کریں 9/11 2001 سے، تو اس کے فوراً بعد نومبر 2001 میں افغانستان پہ انویژن ہو گیا ویسٹرن کولیشن کا لیڈ بائی یونائٹڈ اسٹیٹس. مارچ 2003 میں یہی ویسٹرن کولیشن ہے ود دی مڈل ایسٹرن عرب فورسز انویژن کرتے ہیں عراق پہ. پھر ایک
ग्लोबल वॉर ऑन टेरर शुरू हो जाती है, और वो ग्लोबल वॉर ऑन टेरर जो है वो अगले 20 साल तक चलती है, अभी भी किसी सूरत पे वो चल रही है। 2011 में एक इम्पॉर्टेंट इवेंट होता है जब सीरिया में सिविल वॉर शुरू होती है, और उसके साथ कोइंसाइड करते हुए 2011 में यूएस और वेस्टर्न फोर्सेस का विड्रॉल होता है फ्रॉम इराक, कंप्लीट होता है। शुरू तो विड्रॉल हो गया था 2007 में, मगर बीच में कहीं कहीं सर्च भी आया ऑपरेशंस का इराक में, बट फाइनली 2011 में वेस्टर्न फोर्सेस लेड बाय यूनाइटेड स्टेट्स, उनका विड्रॉल हो जाता है फ्रॉम इराक। एंड देन ग्लोबल वॉर ऑन टेरर कंटिन्यूज इन वेरियस पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड, और सीरियन सिविल वॉर जो 2011 में शुरू हो जाती है अगेंस्ट शिया डोमिनेटेड बशर उल असद रिजीम इन डेमास्कस, उसके खिलाफ खड़े होते हैं सुन्नी मलेशियाज। और वो कॉम्प्लिकेट सिचुएशन होती है जब वो सुन्नी मलेशियाज में से जन्म लेती है ISIS। वहाँ से वो एक सिविल वॉर के बजाय वो एक इस्लामिक एक्सट्रीमिज्म की शक्ल इख्तियार कर लेती है, और वहाँ सिचुएशन सीरिया में काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है। बट ऑल दिस हैपन्स आफ्टर द वेस्टर्न फोर्सेस विड्रू फ्रॉम इराक। एंड इस चीज़ को मैं पावर करा दूं कि सीरिया में US या वेस्टर्न फोर्सेस के बूट्स ऑन ग्राउंड नहीं हुए थे थ्रू आउट दिस सिविल वॉर। रशियंस की थोड़ी बहुत इन्वॉल्वमेंट थी इन सपोर्ट ऑफ बशर उल असद, मगर प्रॉक्सीज के थ्रू वेस्ट और रशिया ने ये जंग लड़ी इन सपोर्ट ऑफ बशर उल असद और अगेंस्ट बशर उल असद। फिर हम देखते हैं कि 2021 में यूनाइटेड स्टेट्स का विड्रॉल होता है फ्रॉम अफगानिस्तान, और उसके बाद फिर मेन इवेंट्स क्या हुए। फरवरी 2022 में रशिया इन्वेड्स यूक्रेन। अक्टूबर 2023 में हमास अटैक्स इजराइल। अक्टूबर 2023 में ही इन सपोर्ट ऑफ गाजा पैलेस्टीनियंस, हूथी दे इनिशिएट अटैक्स ऑन कमर्शियल वेसल्स इन रेड सी, जो ये बाब मंदब है, द माउथ ऑफ रेड सी टूवर्ड्स इंडियन ओशन। 1 अप्रैल 2024 में इजराइल अटैक्स Iranian embassy in Damascus, killing 2 generals and 5 officers of IRGC। ये बहुत ही सीरियस अफेक्ट हो जाता है आफ्टर दिस इजराइल एंड पैलेस्टाइन कॉन्फ्लिक्ट या इजराइल हमास कॉन्फ्लिक्ट। 12 दिन बाद रिटेलिएशन आती है फ्रॉम ईरान ऑन 13 अप्रैल 2024, और उसमें ईरान जो है वो अपनी एक्सप्रेशन ऑफ विल को वो मैनिफेस्ट करते हैं, उसको डिस्प्ले करते हैं कि वी हैव द विल टू स्ट्राइक द मेन लैंड इजराइल, नॉट थ्रू प्रॉक्सीज बट डायरेक्टली। सो यहाँ पर बात जब आती है तो ये बहुत सीरियस हो जाती है। इससे पहले ईरान और इजराइल ने डायरेक्टली अपनी सरजमीन से दूसरे की सरजमीन पे कोई किसी किस्म का भी अटैक लॉन्च नहीं किया हुआ, ये पहली दफ़ा हुआ। और ये अब एक एस्केलेशन का एक नया लेवल है जो कि मिडल ईस्ट में ईरान और इसराइल के दरमियान इस्टेब्लिश हो गया। ये सारी सिचुएशन को अगर हम देखें तो इससे हमारे सामने जो तस्वीर बनती है वो काफ़ी कंफ्यूजिंग है, मगर हम इसको आपको सामने कंक्लूजन्स के तौर पे लाते हैं। पहला हमारा कंक्लूजन जो आपके लिए है वो ये कि इजराइल एक अफेक्टिव सपोर्ट इंजॉय करता है अपने एलाइज से। इजराइल के एलाइज है यूनाइटेड स्टेट्स एंड वेस्ट प्राइमरीली, और उन सब ने इजराइल के डिफेंस के लिए अश्योरेंसेस दी हैं, दोबारा दी हैं, और अगर ज़रूरत पड़ी तो वो एक्टिवली इसमें पार्टिसिपेट भी करेंगे। वेयर एज इन कंपैरिजन ईरान के पास एलाइज और फ्रेंड्स की थोड़ी कमी है। फ्रेंड्स काफ़ी हैं ईरान के, मगर ईरान के एलाइज में रशिया और चाइना सिर्फ सामने नज़र आ रहे हैं। रशियंस मिलिट्री सपोर्ट दे देंगे इन टर्म्स ऑफ हार्डवेयर और इंटेलिजेंस। चाइनीज़ भी इसी किस्म की सपोर्ट दे देंगे ईरान को, मगर चाइनीज़ विल बी मोर कॉशियस देन द रशियंस। इसके अलावा ईरान के दोस्त ममालिक में से, जिसमें नेमली इस वक्त इंडिया है और साउथ अफ्रीका है, जिनके इकनॉमिक रिलेशंस भी बहुत डीप हैं ईरान के साथ,
انہوں نے بھی کوئی خاطر خواہ سپورٹ کا اعلان ایران کے لیے نہیں کیا. دے چوز ٹو ریمین نیوٹرل ہیئر. سو اس کانفلکٹ میں جو اسرائیل اور ایران کے درمیان جو سپورٹ کا میٹرکس ہے اس میں اسرائیل جو ہے وہ زیادہ مضبوط نظر آ رہا ہے. ایران شاید اتنا مضبوط نہیں ہے, مگر ایران نے اپنی ول ٹو ریٹیلیٹ دکھا دی ہے, وچ از ویری میننگ فل اینڈ اسٹرانگ. اس میں ایک اینگل یہ آ رہا ہے کہ وہ کون سی پارٹیز ہوں گی جن کا انٹرسٹ ہوگا کہ یا تو یہ کانفلکٹ جو ایران اسرائیل کے درمیان شروع ہوا ہے یہ ایسکیلیٹ کرے, یا پھر یہ ایک کنٹرولڈ کنٹینیویشن میں رہے کہ زیادہ ایسکیلیٹ نہ کرے مگر کنٹرولڈ رہے مگر کنٹینیو بھی رہے. تو اگر ہم دیکھیں کہ کس کا انٹرسٹ ہوگا کہ یہ کانفلکٹ ایسکیلیٹ کرے, سب سے پہلا نام اس میں بنجامن نتن یاہو کا ہے. بنجامن نتن یاہو کے بارے میں جیسا میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا اخباروں کی ہیڈ لائنز, یہ بات ویسٹ میں بھی ڈسکس ہو رہی ہے کہ اٹ از پروبیبلی این اٹیمپٹ بائی بنجامن نتن یاہو ٹو suck in United States into this Middle Eastern conflict in order to create space for Benjamin Netanyahu and his party or the coalition government he has in Israel, ان کے لیے پولیٹیکل اسپیس ود ان اسرائیل وہ کریٹ کر سکے. حالانکہ ابھی تک جو بات چیت سامنے آ رہی ہے وہ یہ کہ پیپل آف اسرائیل میں اسٹینڈ یونائٹیڈ اگینسٹ اینی اگریسر انکلوڈنگ ایران. But if today the elections are held, Netanyahu have very slim chances to form a government again. Escalation سے کسی اور کو اگر فائدہ ہوگا تو وہ probably رشیا بھی ہو سکتا ہے. Why رشیا؟ رشیا کو فائدہ ہوا تھا جب حماس نے اٹیک کیا تھا اسرائیل پہ. یوکرین کے اوپر سے جو ویسٹ کی فوکس تھا, دنیا کے میڈیا کا فوکس تھا, وہ ہٹ گیا, اور جو ویسٹرن سپورٹ تھی ان ٹرمز آف ملٹری ہارڈ ویئر اینڈ فائنینشیل سپورٹ, وہ یوکرین کی خاطر خواہ کم ہوئی ہے. اور یوکرین کے جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے بار اس کا کھل کے اظہار بھی کیا ہے. رشینس کے لیے اس قسم کا کانفلکٹ ایسکیلیٹ ہونا ان مڈل ایسٹ اسپیشلی بٹوین ایران اینڈ اسرائیل, رشینس کو اس میں یوکرین کے کانفلکٹ میں اسپیس زیادہ ملے گی. اور جو بظاہر لگ رہا ہے کہ رشیا یہ چاہ رہا ہے کہ وہ یورپ کے ساتھ مذاکرات کر کے یوکرین کے ایک کانفلکٹ کا اپنے فیور میں ایک حل نکال لے, اور وہ فیور اسی قسم کا ہے کہ جو یوکرینین ٹیریٹریز ہیں جو کہ رشینز نے آکیوپائی کی ہوئی ہیں وہ رشینز کی آکوپیشن نہیں رہے. تو ایک طرح سے ایک ویک یوکرین totally dominated by Russia from north, east and south, وہ یوکرین جو ہے وہ اس کو رشیا چاہے گا کہ یورپ مان جائے اس بات پہ. Russians will also be one party جن کو اس escalation کا فائدہ ہوگا. اس کے بعد there are two economic giants of the world which do not have any state but they are very important. One is military industrial complex and the second is the oil industry. اس کانفلکٹ سے ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کو, چاہے وہ امریکہ کی ہے, چاہے وہ یورپین ہے, چاہے وہ رشین ہے, چاہے وہ چائنیز ہے, ان سب کو فائدہ ہوگا. فائدہ اس وجہ سے ہوگا کہ جب یہ کانفلکٹ ایسکیلیٹ کرے گا تو بائنگ شروع ہو جائے گی ملٹری ہارڈ ویئر کی, اور جب ملٹری ہارڈ ویئر کی بائنگ شروع ہوگی تو پھر ان کی اکنامکس, ان کی ٹریڈ بڑھ جائے گی. آئل انڈسٹری کو فائدہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ اوپیک پلس جو ہے وہ اگر آئل پرائسز بڑھتی ہیں, جو کہ ابھی تو فوری طور پہ آئل پرائسز پہ کوئی خاص فرق نہیں آیا ہے اس کانفلکٹ کا, مگر اگر یہ ایسکیلیٹ ہوتا ہے تو سرٹنلی آئل پرائسز بڑھیں گی. آئل پرائسز بڑھیں گی تو اوپیک پلس کو فائدہ ہوگا, جس کے اندر رشیا بھی شامل ہے. اگر ہم آتے ہیں اب دوسری چیز پہ کہ کانفلکٹ جو ایران اور اسرائیل کے درمیان شروع ہوا ہے اس کی کنٹرول کنٹینیویشن ہو, کہ یہ جاری رہے مگر کنٹرول لمٹس کے اندر, کون کون گین کر سکتا ہے؟ سب سے زیادہ جو گین کرے گا اس میں وہ ہے ایران اٹ سیلف. ایران کو موقع ملے گا کہ وہ اپنی پراکسیز کو دوبارہ سے متحد کر کے اور ان کو اپنے پولیٹیکل اینڈز کے لیے یا ملٹری اینڈز کے لیے استعمال کرے.
दूसरी पार्टी जिसको गेन होगा कंट्रोल कंटिन्यूएशन से वो यूनाइटेड स्टेट्स है। यूनाइटेड स्टेट्स इस वक्त एक ऐसी ग्लोबल पावर है विच इज़ द मोस्ट डोमिनेंट ग्लोबल पावर। वी कैन नॉट से दैट इट्स द यूनिपोलर एनवायरनमेंट, बट यूनाइटेड स्टेट्स इज़ द मोस्ट डोमिनेंट ग्लोबल पावर। यूनाइटेड स्टेट्स के इंटरेस्ट में है कि थोड़ा बहुत कॉन्फ्लिक्ट मिडल ईस्ट में रहे, जिससे यूनाइटेड स्टेट्स के कंट्रोल्स ज़्यादा इफेक्टिव रहेंगे। थर्ड इज चाइना। पॉसिबली कंट्रोल कंटिन्यूएशन अगर इस कॉन्फ्लिक्ट की रहती है तो चाइना जो अपनी इकोनॉमिक ट्रेड पॉलिसी है, चाइना के पास फंडिंग बहुत ज़्यादा है, उसके लिए चाइनीज़ के पास एक स्पेस आएगी। ईरान के साथ वो पहले ही एक बहुत बड़ा मुआहिदा $400 बिलियन का कर चुके हैं इन फॉर अ पीरियड ऑफ आई थिंक 25 ईयर्स। वो $400 बिलियन का जो प्रोग्राम है वो अफेक्ट तो होगा, मगर चाइना के लिए स्पेस क्रिएट होगी कि वो यूनाइटेड स्टेट्स को डिप्लोमेटिकली ज़्यादा बेहतर compete कर सकेगा इन मिडल ईस्ट एंड रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। कौन सी ऐसी पार्टीज या लोग हैं जो इस कॉन्फ्लिक्ट की एस्केलेशन या कंटिन्यूएशन से उनको नुकसान होगा? तो उसमें पहले है डेवलपिंग वर्ल्ड। डेवलपिंग वर्ल्ड को नुकसान क्या होगा कि ग्लोबल इकॉनमी जो कि कोविड में डिस्टर्ब हुई थी, उसकी रिकवरी जो 2023 नवंबर में एक्सपेक्टेड थी, मगर यूक्रेन वॉर की वजह से यूरोप में रिकवरी स्लो हो गई। यूरोप और अमेरिका की जो बाइंग है, जो इंपोर्ट्स हैं, जब वो उस लिहाज से नहीं बढ़ी तो डेवलपिंग वर्ल्ड की एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ी। डेवलपिंग वर्ल्ड एक्सपोर्ट्स की बेसिस पर अपनी इकॉनमीज चलाते हैं, और उनकी जो एक्सपोर्ट्स हैं अगर वो नहीं बढ़ेंगी और फर्दर डिटेरियोरेशन होती है इकोनॉमिक रीहैब में वेस्टर्न वर्ल्ड के, डेवलप्ड वर्ल्ड की, तो डेवलपिंग वर्ल्ड की इकोनॉमीज में भी स्लो डाउन आएगा। सो एनी काइंड ऑफ कॉन्फ्लिक्ट वेदर इट एस्केलेट्स और इट कंटिन्यूज, उसमें डेवलपिंग वर्ल्ड को नुकसान है। दूसरा बड़ा नुकसान जो होगा वो यूरोप को होगा। यूरोप जो है वो एक इकोनॉमिक शॉक से बतदरीज गुजर रहा है पिछले 4 सालों से। कोविड से वो शुरू हुआ और उसके बाद वो कंटिन्यू चल रहा है, और यूरोपियन इकोनॉमीज़ के हालात काफ़ी मखदूश हो चुके हैं। उसकी वजह से यूरोपियंस के इंटरेस्ट में शायद ना हो कि ये कॉन्फ्लिक्ट एस्केलेट करे या ज़्यादा प्रोलॉन्ग करे। मिडल ईस्टर्न अरब स्टेट्स, स्पेशली किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया, उनके इंटरेस्ट पे भी नहीं होगा। किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया में जो क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने अपना विजन दिया, उसके बाद एक स्ट्रेटजी उनके सामने आई ऑफ इकोनॉमिक डाइवर्सिफिकेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन, और जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ हैं उसके लिहाज से इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट करना विद इन द किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया। ये जो प्लान्स हैं ये स्टॉल शायद ना हो, मगर स्लो डाउन यकीनन हो जाएंगे इफ दिस कॉन्फ्लिक्ट कंटिन्यूज। सो ये मेजर पार्ट्स हैं ग्लोबल कम्युनिटी के, दोज हु विल बी हिट बैड इफ दिस कॉन्फ्लिक्ट एस्केलेट्स और इट कंटिन्यूज। इस कॉन्फ्लिक्ट से पैसा कौन बनाएगा? जैसे मैंने जिक्र किया, मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स दुनिया भर के वो इसमें पैसा बनाएंगे, खाली अमेरिका के नहीं, रशिया के भी बनाएंगे, इंडिया के भी बनाएंगे, चाइनीज़ मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स, वेस्टर्न यूरोपियन मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स, सब पैसा बनाएंगे। अब ये जो कॉन्फ्लिक्ट है, स्पेशली जो वॉर सिनेरियोज हैं 21st सेंचुरी के, उसमें सेकेंड वॉर के स्टाइल की लार्ज स्केल आर्मी, ग्राउंड ऑफेंसिव्स, एयर अटैक्स, वो चीज़ तो नहीं होगी। तो यहाँ पर एक प्रिसीजन बेस्ड स्ट्राइक्स होंगी, तो उसके लिए एंटी मिसाइल डिफेंस, उसके लिए इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, उसके लिए और हाई टेक मिलिट्री हार्डवेयर और मिलिट्री सॉफ्टवेयर्स की ज़रूरत होगी। तो उसमें जो चांसेस हैं कि ये जो यूएस और रशियन मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स हैं वो डोमिनेट करेंगे इस अपॉर्चुनिटी में। उसके बाद जो गेन है वो ऑयल कंपनीज है और ओपेक प्लस का यकीनन गेन हमें नज़र आ रहा है। इन सारी चीज़ों के साथ साथ हमें एक और चीज़ नज़र आ रही है, वो ये, जिस तरह मैंने आपको बताया कि 9/11/2001 से लेके अभी 13 अप्रैल 2024 तक जो मेजर कॉन्फ्लिक्ट सिनेरियोज
دنیا میں آئے وہ میں نے آپ کو شروع میں بتائے تھے. اس وقت جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ we do not have the two defined sides like we had in 20th century کہ ایک ویسٹرن بلاک تھا اور ایک سوویت بلاک تھا اور ان کے درمیان کولڈ وار تھی, ان کے درمیان پراکسیز تھیں. وہ ڈائریکٹلی یونائٹڈ اسٹیٹس یا نیٹو اور وارسا پیکٹ ڈائریکٹلی تو نہیں لڑے مگر مختلف بارڈرنگ کنٹریز کے اندر کانفلکٹس ہوتے رہے. اس کے بعد جب سوویت یونین ڈیزالو ہوا تو اس کے بعد ایک چانس تھا کہ جی یونیپولر ورلڈ ہو جائے گی. یونیپولر ورلڈ شاید تھوڑے دیر سے رہی مگر اب ایک پاور ویکیوم اکنامکس اور کانفلکٹس کی وجہ سے, ملٹری کانفلکٹس کی وجہ سے کریٹ ہوا ہے. اور اس پاور ویکیوم میں جو ریجنل پاورز ہیں وہ اپنے اپنے پولیٹیکل اینڈ جغرافک ایشوز کو سیٹل کرنے کے لیے انہوں نے ایگزرٹ کرنا شروع کیا. کچھ نے ملیٹریلی ایگزرٹ کیا ہے اور زیادہ تر نے پولیٹیکلی ایگزرٹ کیا ہے. تو یہ جو ملٹی پولیرٹی ہے یہ انکریز ہوگی جس میں ریجنل پاورز ان کی رائز نظر آ رہی ہے. یونائٹڈ اسٹیٹس ول ریمین اے ڈومیننٹ پاور بٹ اگر میں کہوں کہ وہ ریسیڈنگ ڈومیننٹ پاور بنتی جا رہی ہے اور چائنا ان کو زیادہ افیکٹولی کاؤنٹر کر سکے گا ان فیوچر اف دیز کانفلکٹس ایسکیلیٹ اور کنٹینیو ود کنٹرولڈ میجرز. ایک اور امپورٹنٹ کنکلوژن یہاں پر ہمارا آتا ہے کہ اس کانفلکٹ سینیریو کا جو مڈل ایسٹ میں شروع ہوا ود دی اٹیک آف حماس اگینسٹ اسرائیل اور اب آن گوئنگ اسرائیلی aggression and human rights abuse and atrocities against the civilians of Gaza, اس سے لے کر جو اب ایران اسرائیل کانفلکٹ شروع ہو گیا ہے اس کا امپیکٹ یو ایس الیکشنز پہ کیا آئے گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ پریزیڈنٹ جو بائیڈن جو کہ ڈیموکریٹس کے نامنی ہیں نیکسٹ الیکشنز کے لیے, ہی از لائکلی ٹو ہارنس effective support from APEC which is the American Israeli گروپ جو کہ پولیٹیکل سپورٹ دیتا ہے ود ان دی یونائٹڈ اسٹیٹس. اور اس کے ساتھ ساتھ امریکن اور ویسٹرن اسٹیبلشمنٹ, ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس اینڈ ویسٹرن آئل انڈسٹری پرٹیکولرلی دی یو ایس آئل انڈسٹریز, یہ کمپوننٹس جو ہیں یہ بھی جو بائیڈن کو اس الیکشن میں سپورٹ کرتے ہوئے نظر آئیں گے. مگر جو بائیڈن جو ہیں وہ پبلک اوپینین میں آلریڈی بہت لو چل رہے ہیں اور اس کو ہم اخذ کر سکتے ہیں کہ ان کی پبلک اپیل جو ہے وہ فردر ڈیٹیریٹ کرے گی اور پبلک اوپینین میں ان کی طرف سے ان کے لیے جو نیگیٹیوٹی ہے وہ بڑھے گی. اور اس میں گین کون کرے گا پبلک اوپینین میں, وہ ٹرمپ کرے گا. تو یہ ایک امپورٹنٹ امپیکٹ ہے اس کانفلکٹ کا جو کہ یو ایس الیکشنز میں نظر آ سکتا ہے. رشینز کا جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا, دے آر لائکلی ٹو گین اسپیشلی فار اے فیوریبل ریزولوشن آف یوکرین اینڈ وائل نیگوشیٹنگ ود یورپ. چائنا ول ہیو بیٹر اسپیس ٹو مینوور اسپیشلی ان مڈل ایسٹ. سعودی عربیہ کا جو کویسٹ فار اکنامک اینڈ انڈسٹریل ڈیولپمنٹس ہے اٹ مے ایکسپیرئنس اے سلو ڈاؤن. ای یو اور یو کے یہ لائکلی ہے کہ یہ دونوں ای یو اور یو کے دے ول شائی اوے فرام ملٹری اسپینڈنگس بیکاز ان کی اپنی اکنامک سچویشن کافی پریکیریس ہے. ادر دین دیٹ اگر ہم دیکھیں تو دنیا میں ہمیں اس وقت آلریڈی نظر آ رہا ہے کہ یہ جو اکنامک سلو ڈاؤن ہے اس کی وجہ سے جو ایک نیشنلسٹ رائٹ ہے پولیٹیکل پارٹیز میں, چاہے وہ یورپ ہے چاہے وہ ایشیا ہے, اس میں نیشنلسٹ ٹینڈنسیز جو کہ رائٹ کی طرف لیننگ ہیں وہ ہمیں گین کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اس قسم کے کانفلکٹ سے اور کنٹینیوڈ اکنامک سلو ڈاؤن کی وجہ سے جو پولیٹیکل پولرائزیشن ہے وہ بڑھے گی اسپیشلی ان دا ویسٹرن کنٹریز آف یورپ, اور میں نیشنلسٹ رائٹس جو ہیں وہ گین کرتے ہوئے زیادہ نظر آ رہے ہیں. سو یہ آج ہم نے آپ کو اس کانفلکٹ کی نیٹی-گریٹیز میں جائے بغیر ایک اپنے انالیسس کا نچوڑ پیش کیا, اور امید ہے کہ اس کی جو فردر آگے فیوچر میں ڈیولپمنٹس ہوں گی اس کو سمجھنے میں بھی, اور اس وقت کیا سچویشن ہے, ہو از گوئنگ ٹو گین اینڈ ہو از گوئنگ ٹو لوز, اور اس کا جو امپیکٹ ہے وہ کیا ہوگا,
اور اس کانفلکٹ کا جو کانٹیکسٹ ہے وہ آج کا نہیں ہے، وہ غازہ سے نہیں شروع ہوا. یہ کانفلکٹ کا جو کانٹیکسٹ ہے یہ 9/11 سے کم از کم آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے. شکریہ.